जस्टिस मंसूर अली शाह ने आज खुली वार्निंग दे दी। जैसा कि आपको पता है कि नून लीग और बाकी तमाम पार्टीज़ ये चाहती हैं कि तहरीक इंसाफ को महसूस नशिस्तें ना मिले। महसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला है, इस हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे, आपको पता है पाकिस्तान का फ़हर अरशद नदीम, जिसने पाकिस्तान का जो सर है वो फ़हर से बुलंद किया, पाकिस्तान का नाम बुलंद किया, वो पाकिस्तान लाहौर पहुँच रहा है। जिस तरह शहबाज शरीफ ने इस तरह करके क्रेडिट लेने की कोशिश की, राना मशहूद साहब बोले कि आपकी वजह से ये कुछ हुआ है, और इस तरह लाहौर में इनका क्रेडिट लेने का एक प्रोग्राम है, वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के हवाले से बताएंगे। तहरीक इंसाफ ने स्वाबी में जलसा किया, स्वाबी में शानदार जलसा किया। अब तहरीक इंसाफ पंजाब में, पंजाब के शहर लाहौर में एंट्री मारने जा रही है। तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। सो करते हैं आज का व्लॉग शुरू। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। महसूस नशिस्तों का केस जिसकी लाइव समाअत हुई, और आपको वो लाइव समाअत याद होगी जब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को बोलने भी नहीं देते थे। जब वो बात करने लगते थे क्रॉस क्वेश्चन आ जाता था। जस्टिस काजी फाइज ईसा का जो किरदार था वो आपके सामने है, और फिर जो फैसला आया, फैसले में भी उनका किरदार आपके सामने है। 8-5 से फैसला आया था। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब 5 की तरफ थे, और वो पहले दिन से नजर आ रहा था। काजी फाइज ईसा का किरदार शुरू से लेके अब तक जो है वो सारी कौम के सामने है, चाहे बल्ला लेना हो, तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगनी हो, इसके अलावा महसूस नशिस्तों के केस का फैसला हो, काजी फाइज ईसा का किरदार आपके सामने है। और दूसरी तरफ वो जजेस हैं जिन्होंने स्टैंड लिया। महसूस नशिस्तों का केस जो है वो लाइव समाअत हुई, 8-5 से फैसला आया, लेकिन अभी तक उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। तहरीक इंसाफ की खवातीन, तहरीक इंसाफ के माइनॉरिटीज़ यानी ईसाई, इसके अलावा सिख, वो अभी तक असम्बली में नहीं पहुँचे। सिर्फ वजह यह है कि नोटिफिकेशन नहीं हो रहा। इलेक्शन कमीशन ये सब मिले हुए हैं, और इनका किरदार सबको पता है, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, लाहौर हाई कोर्ट हो, इनका जो किरदार है अभी तक वो आप सबके सामने है। बात कर रहा था महसूस नशिस्तों के हवाले से। अभी ये कशमकश थी, क्या तहरीक इंसाफ को महसूस नशिस्तें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने आज खुली वार्निंग दे दी है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने आज ये बयान दिया है कि ये हो ही नहीं सकता कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद ना किया जाए। उन्होंने कहा कि ये पॉसिबल ही नहीं कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उसमें अमल दरामद ना हो। पॉसिबल नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट इंप्लीमेंट ना हो, क्योंकि सब बैठे हैं और वो समझते होंगे कि इस तरह ही शायद जजमेंटें इंप्लीमेंट नहीं होती सुप्रीम कोर्ट की। ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स बिल्कुल इंप्लीमेंट होती हैं, और यही स्ट्रक्चर है आइन का भी। और मैं थोड़ा सा इसके बारे में कहना चाहूँगा। रिसेंटली भी हमने कहा कि ये बात बिल्कुल क्लियर कर लें, ये कभी हो नहीं सकता कि सुप्रीम कोर्ट की इंप्लीमेंट ना हो, ये नहीं हो सकता। यानी आज मंसूर अली शाह ने कह दिया है कि नशिस्तें मिलेंगी, ज़रूर मिलेंगी, तहरीक इंसाफ को ही मिलेंगी। ये सारा मामला जो अभी तक तहरीक इंसाफ को नशिस्तें नहीं दी जा रही, इसकी वजह सिर्फ एक है, और वो है एक्सटेंशन। यानी ये चाहते हैं कि ये एक्सटेंशन मिले, काजी साहब को मिले, बाकी लोगों को मिले। एक्सटेंशन को रोकने के लिए ये तमाम मामलात किए जा रहे हैं। सारा मामला एक्सटेंशन पे है, और अब 8 जजेस ने ये फैसला दिया है कि नशिस्तें मिलनी चाहिए। अगर नहीं दी जाती तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा है कि अगर ये फैसले पे अमल दरामद नहीं होता तो आइन को तब्दील कर दिया जाए, क्योंकि हमने आइन पे मबनी फैसला किया है, और आइन कहता है कि फैसले पे अमल दरामद होना चाहिए। अब नून लीग की चीखें उठेंगी, अब बाकी तमाम जमातों की चीखें उठेंगी। जब फैसला आया था तब भी इनकी चीखों की आवाज़ें आई थी। क्यों? क्योंकि ये चाहते हैं एक्सटेंशन मिल जाए, और तहरीक इंसाफ के लोग चाहते हैं, इवन के तमाम कौम चाहती है कि एक्सटेंशन ना मिले। वजह क्या है? वजह फैसले हैं। फैसले जो इनके आए हैं वो आपको पता है। और अगर आज के ये बयान से ये महसूस हो रहा है कि एक्सटेंशन जो है वो रुक जाएगी, और अगर एक्सटेंशन रुक गई तो नून लीग की हुकूमत जाती हुई नज़र आ रही है। चंद दिनों की मेहमान है ये हुकूमत, चंद दिनों में ये हुकूमत चली जाएगी। जैसा कि इमरान खान ने भी अडयाला जेल से ये मुतालबा कर दिया है कि इलेक्शन हो, दोबारा हो। फरवरी की बात की जा रही है कि अगले साल
میں بھی پاسبل ہے کہ فروری میں الیکشن ہو، اور یہ عمران خان کا مطالبہ ہے۔ اور اگر فروری میں الیکشن ہوتا ہے تو بہت سے نئے چہرے بھی سامنے آئیں گے، جس طرح اس الیکشن میں بہت سے نئے چہرے سامنے آئے، لیکن الیکشن کے بعد ان کا کردار وہ نہیں رہا جو ہونا چاہیے تھا عمران خان کی رہائی کے لیے، رول آف لا کے لیے، اس کے علاوہ اپنے کارکنان کے لیے۔ سو عمران خان کا یہ پلان ہے کہ آپ کر لیں جتنا کرنا ہے، لیکن عمران خان کا مطالبہ یہ ہے کہ الیکشن ہو، دوبارہ ہو۔ اب بات کرتے ہیں معافی کے حوالے سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ معافی کی بات کی جا رہی ہے کہ عمران خان نے معافی مانگنے کا کہہ دیا، ٹی وی چینلز نے ایک پراپوگنڈا کیا، لیکن عمران خان نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی، میں نے یہ بات کی ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز نکالی جائے، اور اگر سی سی ٹی وی فوٹیجز میں ہمارا قصور ہوا تو میں معافی مانگوں گا، ادروائز معافی آپ لوگ مانگیں گے، آپ نے میرے گریبان کو پکڑا ہے۔ یہ عمران خان کا بیان ہے۔ معافی کی بات کی جا رہی ہے تو آج ایک بڑی تقریب پریس کانفرنس ہوئی ہے محمود اچکزئی کی جانب سے، اسد کیسر کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ 25 سال بعد، پاکستان بننے کے 25 سال بعد پاکستان دو ٹوٹے ہو گیا، یعنی الگ ہو گیا، تو آج تک کسی نے معافی مانگی ہے؟ کس کی وجہ سے یہ ہوا؟ یہ تو ایک چھوٹا سا 9 مئی تھا، پاکستان بدل گیا، پاکستان کے 2 ٹکڑے کر دیے گئے، لیکن کسی نے معافی نہیں مانگی، اور اب یہ 9 مئی کو بہانہ بنا کر معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کوئی معافی نہیں مانگے گا، معافی وہ لوگ مانگے جنہوں نے پاکستان کے 2 ٹکڑے کیے، یہ آج محمود اچکزئی نے کہا، اور ساتھ ہی اسد کیسر نے پنجاب میں انٹری مارنے کا کہہ دیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ریسنٹلی اسد کیسر کے ہی حلقے میں سوابی میں جلسہ ہوا، شاندار جلسہ ہوا، اور پھر اس جلسے کے بارے میں میں نے بتایا، بہت سے صحافیوں نے بتایا کہ اس جلسے میں 30%، یہ بھی میں زیادہ بتا رہا ہوں کہ تقریباً 30% لوگ اس جلسے میں پہنچے تھے، 70% لوگ صرف سڑکوں پہ تھے۔ اس قدر لوگ اس جلسے کے لیے پہنچے تھے، اور جلسے کی جو تعداد تھی، جو عوامی ایک سمندر تھا، وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا۔ اب پنجاب میں انٹری مارنے لگے ہیں، اور پنجاب میں انٹری، لاہور میں انٹری ہونے لگی ہے۔ لاہور میں نعرے پاکستان میں تحریک انصاف کو جلسہ کرنے کی اجازت مل گئی ہے۔ 27 اگست کو تحریک انصاف لاہور میں نعرے پاکستان میں جلسہ کرے گی، اور یہ اجازت باقاعدہ طور پہ مل گئی ہے۔ تحریک انصاف وہاں اپنا کنٹینر سے جائے گی، تحریک انصاف شاندار جلسہ کرے گی، اور اگر لاہور میں جلسہ ہو گیا، کامیاب جلسہ ہو گیا، تو میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں عمران خان بھی جلد باہر آئیں گے، کیونکہ یہ وہ عوامی مومنٹم ہے جو پکڑنے کی دیر تھی، جو سٹارٹ ہو چکا ہے، سوابی سے سٹارٹ ہوا ہے۔ اب عوامی مومنٹم اگر پنجاب میں داخل ہو جاتا ہے، پنجاب باہر نکلتا ہے، پنجاب کے لوگ باہر نکلتے ہیں، تو پھر عمران خان کی رہائی جلدی پاسبل ہے۔ اور سوابی جلسے نے بھی پیغام دیا ہے کہ آپ لوگ چاہے جو مرضی کر لیں، عوام عمران خان کے ساتھ کری ہے۔ لاہور کا جلسہ بہت اہم جلسہ ہوگا، تحریک انصاف اس حوالے سے کیا تیاریاں کرتی ہے یہ بھی دیکھا جائے گا۔ 13 اور 14 اگست کی درمیانی شب عمران خان نے کال دی ہے پاکستان کا جھنڈا لے کے، تحریک انصاف کا جھنڈا لے کے باہر نکلنا، اور تحریک انصاف نے لاہور لبرٹی چوک، وہ لبرٹی چوک جہاں تقریباً روزانہ کی بنیاد پر رجیم چینج کے بعد لوگ نکلتے تھے، پروٹیسٹ ہوتا تھا، سارا لبرٹی چوک بڑھ جاتا تھا، لوگ ایک بڑی تعداد میں باہر آتے تھے۔ 13 اور 14 اگست کی درمیانی شب تحریک انصاف پی ٹی آئی آفیشل کی جانب سے لبرٹی چوک کی کال دی گئی ہے کہ پاکستان کا جھنڈا لے کے، تحریک انصاف کا جھنڈا لے کے آپ نے باہر نکلنا ہے۔ وہاں اس دن کیا مناظر ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ ہر آنے والا دن بہت اہم دن ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جسٹس منصور علی شاہ کی سٹیٹمنٹ آئی، اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا جو آج پریس کانفرنس کی گئی محمود اچکزئی کی جانب سے، اسد کیسر کی جانب سے، لاہور کا جلسہ بہت امپورٹنٹ جلسہ ہے۔ جلسے کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کو بتائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں ارشد ندیم کے حوالے سے، جس نے پاکستان کا نام جو ہے فخر سے بلند کیا، پاکستان کی اس نے آئیڈینٹی، پاکستان کو ریپرزینٹ کیا، اور پاکستان کو جو نام ہے، پاکستان کا پرچم پوری دنیا میں لہرایا۔ اور پھر جو استقبال ہوا پیرس میں، جو ارشد ندیم کا استقبال ہوا، اب ارشد ندیم فلائٹ پہ بیٹھ چکے ہیں، اب وہ پاکستان کی جانب آ رہے ہیں، اور لاہور ایئرپورٹ پہ وہ تقریباً رات کے 1 بجے لینڈ کریں گے۔ ارشد ندیم لاہور ایئرپورٹ پہ پہنچیں گے، وہاں ارشد ندیم کا استقبال ہوگا۔ کل اختیاری ہے، جو ابھی تک ہمارے پاس معلومات ہیں، کل ایک جو ڈبل ڈیکر بس ہوتی ہے، یعنی 2 فلور والی جو بس ہوتی ہے، اوپر ارشد ندیم کھڑے ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر مل رہی ہے کہ مریم نواز اوپر ان کے ساتھ کھڑی ہوں گی۔ جس طرح آپ کو پتہ ہے شہباز شریف صاحب نے اس طرح بازو کر کے کریڈٹ لیا، اور پھر ساتھ ترانہ مشہور صاحب کہہ رہے ہیں
शहबाज शरीफ साहब ये आपकी वजह से हुआ है, क्रेडिट आपको जाता है, क्या आपने मेहरबानी की है। और शहबाज शरीफ का इस पर क्या अमल दरामद है? क्या शहबाज शरीफ ने थ्रो करने में मदद की थी, या शहबाज शरीफ ने पीछे से कोई वो जनाब की वजह से कोई ताकत दी थी? क्या शहबाज शरीफ का क्रेडिट? उस अरशद नदीम को वहाँ कोई ग्राउंड नहीं दी गई, कोई पैसा नहीं दिया गया। अरशद नदीम का घर देखें किस हालत में उसका घर है, लेकिन आज इनामात का ऐलान किया जा रहा है, जो बहुत बहुत अच्छी बात है, मिलने चाहिए, क्योंकि इसने गोल्ड मेडल लिया है, 40 साल बाद लिया है। अरशद नदीम पाकिस्तान आ रहा है, लेकिन कल की इनकी प्लानिंग ये है कि वो कंटेनर पे इसका लाहौर का चक्कर लगवाएं अरशद नदीम का, और साथ मरीम नवाज़ खड़ी हो। मरीम नवाज़ का क्या काम है अरशद नदीम के साथ खड़े होने का? देखिए, कोई स्पोर्ट्समैन हो, जैसा कि आपको पता है कि इमरान खान ने अरशद नदीम को किस काम के लिए साथ बिठाया था? सैलाब ज़दगान की फंडिंग के लिए, लोगों की मदद करने के लिए, और इमरान खान ने साथ बिठा के इज्जत दी थी। और आज ये प्लान कर रहे हैं कि कल, यानी मैंने आपको बताया कि रात 1 बजे अरशद नदीम तो पाकिस्तान पहुंच जाएगा। पाकिस्तान जब वो पहुंचेगा, शानदार इस्तकबाल होगा। इनका प्लान ये है कि कल लाहौर में से घुमाया जाए और साथ मरीम नवाज़ मौजूद हो। और अगर ऐसा हुआ, मैं दावे के साथ कहता हूँ, तहरीक इंसाफ के लोग इमरान खान के नारे लगाएंगे, क्योंकि वहाँ एक मजमा होगा। सिर्फ ये नहीं होगा कि नून लीग के कारकुनान पहुँचेंगे। ये अभी तक की सूरत हाल है। इन शॉर्ट आखिर में ये बताना चाहूँगा, हुकूमत जाती हुई नज़र आ रही है, हुकूमत गिरती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि ये हुकूमत गरीब को रिलीफ नहीं दे सकती, ये हुकूमत मजदूर के लिए कुछ कर नहीं सकती। ये हुकूमत नाकाम हो चुकी है। फॉर्म 47 के ज़रिए ये हुकूमत आई है, ओरिजिनल वोटों के ज़रिए, अवाम का मैंडेट लेके नहीं आई। और जो लोग चोरी के ज़रिए आते हैं वो थोड़ी ही देर के लिए आते हैं। जो भी सूरत हाल होगी आपको अपडेट देता रहूँगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।